बैंक अकाउंट्स खोले, उनको बैंक्स कर जाने का मौका मिला और फिर उनको एक वुमेन एम्पावरमेंट के लिए उनको एक बहुत बड़ी एक वो मिली. फिर चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो हालिया सैलाब आए थे, जो फ्लड्स आए थे, उसमें कोई 21 लाख घर जो है वो तबाह हुए थे. 21 लाख 2.1 मिलियन. तो प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो भी उन्होंने इस चीज़ में बड़ा इंटरेस्ट लिया. लेकिन मेन ये जो इनिशिएटिव था ये चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का था. उन्होंने कहा कि जी हम 21 लाख के 21 लाख लोगों को हम फ्री में घर बना के देंगे. ये मैं आप काफ़ी लोग कॉर्पोरेट सेक्टर से हैं, शायद आपको उसका इतना इल्म ना हो. ये दुनिया की तारीख का सबसे बड़े में बड़ी हाउसिंग स्कीम है जो सिंध हुकूमत बना के दे रही है वर्ल्ड की हिस्ट्री की. इससे पहले नेपाल में एक अर्थक्वेक आया था जहाँ पे 8 लाख घर बना के दिए गए थे. ये 21 लाख घर 2.1 मिलियन हाउसेस ऑल ओवर द सिंध, मुख्तलिफ जहाँ जहाँ पे गिरे हैं, गवर्नमेंट ऑफ सिंध फ्री ऑफ कॉस्ट में लोगों को बना के दे रही है 2.1 मिलियन. और फिर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि उस घर का जो टाइटल होगा, जो ओनरशिप होगी, वो भी उस घर की ख़वातीन के नाम पर होगी, मर्दों के नाम पर नहीं होगी, ख़वातीन, ताकि ख़वातीन के माशरे में जो है वो उनकी वो वैल्यू बढ़े. तो इस तरीके से ये उनका इनिशिएटिव था. फिर जब आपकी लीडरशिप एक वुमेन एम्पावरमेंट पे काम कर रही होती है तो फिर जो आपकी सेकंड टियर थर्ड टियर लोग होते हैं वो भी उसी माइंड सेट से काम करते हैं. हमने जब ये ट्रांसपोर्ट का महकमा पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने मुझे दिया तो उसमें पहला प्रोजेक्ट हमने शुरू किया, वो भी पाकिस्तान की हिस्ट्री का पहला प्रोजेक्ट था, वो था पिंक बसेस. पिंक बसेस का जो प्रोजेक्ट था, जब हमने ये शुरू किया तो ये बैठे बैठे ये ख्याल हमने कहा ख़वातीन के लिए कोई वुमेन ओनली एक्सक्लूसिव बस सर्विस होनी चाहिए. जब ये शुरू किया तो गार्डियन ने, गल्फ न्यूज़ ने, खलीज टाइम्स ने, इंटरनेशनल जरीदों ने, DW चैनल, जर्मन चैनल ने आके यहाँ पे रिपोर्टिंग की और पता चला कि ये ना ही यूरोप में इस तरह की कोई स्कीम है, ना ही यूनाइटेड स्टेट्स में इस तरह की कोई स्कीम है, ना पूरे गल्फ में इस तरह की कोई बस सर्विस शुरू की जाती है, जो कि पाकिस्तान में सिंध सूबे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध गवर्नमेंट ने ये शुरू की वुमेन ओनली बस सर्विस. तो ये क्रेडिट भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है. फिर हमने कहा कि जी ठीक है, बसेस भी आ रही हैं, अब इस बसेस में ठीक है ख़वातीन सफ़र कर रही हैं, लेकिन और मज़ीद ख़वातीन को किस तरह मजबूत किया जाए. फिर हमने एक नया कॉन्सेप्ट लेकर आए और उसमें आई एम रियली थैंकफुल के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब और ख़ुसूसी तौर पर चीफ मिनिस्टर साहब ने, जिन्होंने और पूरी कैबिनेट ने इस प्रोजेक्ट को अप्रूव किया. वो था कि जी हम ख़वातीन को पिंक स्कूटर्स दें और वो EV स्कूटर्स दें, जिसकी EV की पीछे दो वजूहत थी. एक, EV आपको पता है कि वो बैटरी ऑपरेटेड होती है, उसके अंदर इंजन नहीं होती है, तो वो कम हैवी होगी, वो ईजी टू ऑपरेट होगी. नंबर सेकंड, आपका इन्वायरमेंट फ्रेंडली होगी. जब इन्वायरमेंट फ्रेंडली होगी तो आपके पूरे सूबे और शहर में जो है वो जो आपके आलूदगी है उसके ख़ात्मा होगा. फिर हमने कहा कि जी बाकी लोग उसको किस तरह भी देते हो, हम उसको फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे. हम वो वर्किंग वुमन या वो वर्किंग गर्ल्स जो कि चाहे अगर यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ती हों या वो वर्किंग वुमेन जो कोई रोज़गार करना चाहती हों, उनको ही हम इस तरह की कोई सवारी दें जिससे वो अपना रोज़गार को आगे बढ़ा के ले सकें. अगर किसी भी किस्म का वो बिज़नेस करती हैं तो उसमें उनको गवर्नमेंट ऑफ सिंध फ्री ऑफ कॉस्ट ये दें. तो फिर हमने ये फ़ैसला किया कि हम अपने सूबे की ख़वातीन को हर साल मुफ्त में EV स्कूटर्स दें. ये भी पाकिस्तान में फ्री स्कूटर्स देने का और गवर्नमेंट की जानिब से किसी लेडीज़ को, गर्ल्स को देने का ये पहला प्रोजेक्ट है जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध ने शुरू किया. जब ये ऐड आया तो उसके बाद रज़ा पीर भाई जो कि KFC के CEO हैं, इनसे सलाम दुआ थी, इन्होंने मुझे कांटेक्ट किया. इन्होंने कहा जी हमने आपका अखबार में ऐड देखा है, हमें ये अच्छा लगा है और हम इसमें आपके साथ एज अ पार्टनर कोई अपना रोल प्ले करना चाहते हैं. मैंने कहा जी मोस्ट वेलकम. और अब अच्छी चीज़ ये हुई, अब मैं आपको कुछ हकीकत बता दूं, हमने अखबार में ऐड दिया जी के एप्लीकेंट्स आ जाएं, वो एप्लीकेंट्स जो ख्वाहिशमंद हैं, जो चाहते हैं कि उनको ये फ्री में EV स्कूटर्स मिलें. तो अभी तक हमारे पास कोई 8,000 एप्लीकेशंस आई हैं. 8,000 सिंध की ख़वातीन ने अप्लाई किया है कि उनको ये EV स्कूटर्स चाहिए. सो गुड.
ہمارا بھی یہ تھا کہ پہلے فیز میں ہم 1000 دیں گے, پھر دوسرے سال شاید ہم اور بڑھا کے دیں, پھر اور بڑھا کے دیں گے. اب جب 1000 دیں گے اور جب اپلیکیشنز آئیں تو اپلیکیشن میں 140 ایسی خواتین ہیں جن کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے, جن کو جو تو کوالیفائی کرتی ہیں. باقی 8000 میں سے 140 نکال دیں, جو باقی 7800 سم تھنگ جو ہوں گی ان کے پاس لائسنس نہیں ہے. اب اگین پرابلم کہ ہم گورنمنٹ دینے کے لیے نیک نیتی بھی رکھ کے بیٹھی ہوئی ہے, فری آف کاسٹ ویمن امپاورمنٹ کے لیے کوشش بھی کر رہی ہے. اب ایسے موقع پہ اب ان کو ٹریننگ چاہیے, ان کو لائسنس چاہیے. اس موقع پہ KFC کی طرف سے رضا پیر بھائی نے کہا جی وہ رول ہم پلے کرتے ہیں. وہ کیسے ہم رول پلے کرتے ہیں کہ آپ کے جتنے بھی ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز ہیں اس میں ہم فری آف کاسٹ ان کو ٹریننگ دیں گے, ان بچیوں کو, خواتین کو. اور ان ٹریننگ کے بعد جو انہوں نے ڈرائیونگ کے لیے اپلائی کرنا ہوگا, ڈرائیونگ لائسنس کے پیسے بھی ہم دیں گے ان کو, ڈرائیونگ لائسنس کی فیس بھی ان کی ہم جمع کریں گے تاکہ وہ اپنا ڈرائیونگ لائسنس کا حصول کر سکے. ہم نے کہا بہت اچھی بات ہے, اور ہم یہ چاہتے بھی یہ ہیں کہ جی ہمیں اس طرح کے جو ہے کارپوریٹ سیکٹر سے پارٹنرز ملیں. اور میں یہ بھی بتاتا چلوں, یہ صرف بات یہاں تک نہیں رکے گی. اٹس اے ویری گڈ کہ KFC نے انیشیٹ کیا, وہ حکومت سندھ کے ساتھ, ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ اس کو پارٹنرشپ کر رہی ہے. لیکن اب میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اس میسج کے طور میں پورے پاکستان کے تمام کارپوریٹس کو کہوں گا یہ, اور میں کہتا ہوں یہ اسکیم صرف سندھ تک محدود نہیں ہونی چاہیے. میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم ریکویسٹ کریں گے بلوچستان کے چیف منسٹر صاحب سے کہ وہ بھی شروع کریں اس کو, لیکن پورے پاکستان کا کارپوریٹ سیکٹر آگے آئے. ہم اسی طریقے سے اپنی سوسائٹی کو بہتر کر سکتے ہیں. ہم گھر بیٹھ کے باتیں کر کے, ناول لکھ کر, ڈرامہ دیکھ کر اپنی سوسائٹی کو بہتر نہیں کر سکتے. ہر ایک نے انڈیویجولی اپنا رول پلے کرنا ہوگا. یہ تو KFC نے تو خود انیشیٹ کیا, ابھی لوگوں کے پاس گئے نہیں ہیں. مجھے اپنی بھی اتنی امید ہے کہ جب ہم بھی ہاتھ جوڑ کر کے 2-4 کارپوریٹ سیکٹر کے پاس جائیں گے تو وہ بھی اور کمپنیز آگے آئیں گی. اور میں چاہتا ہوں کہ یہ نیور اینڈنگ چیپٹر ہو. ایک یہ اس طرح ہو کہ جی ہمیں اپنے اس پورے ملک میں جو ہماری وومن امپاورمنٹ ہے یا ہماری یوتھ کو جو آگے انسینٹیو دینے, اس میں پوری سوسائٹی کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا. تو آئی ایم ریئلی تھینکفل کہ جی KFC کی طرف سے یہ آفر آئی اور آج ہم MOU سائن کر رہا ہے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ KFC کے ساتھ کہ جتنے بھی ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہیں, لاڑکانو, سکھر, کراچی, حیدرآباد, نواب شاہ, بے نظیر آباد اور میر پور خاص, شاید اس میں نہیں تھا, میں نے کہا کہ میر پور خاص ڈال دیں جی, کہ میر پور خاص تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں KFC کی جانب سے فوری طور پر جو ہے وہ ٹریننگ سینٹرز شروع کیے جائیں گے. اس میں ہماری اس قوم کی ماؤں کو, بہنوں کو, بچیوں کو فری میں ٹریننگ بھی دی جائے گی تاکہ وہ بائک چلا سکے. اس کے ساتھ ساتھ ان کو ڈرائیونگ لائسنس اپلائی کرنے کے لیے بھی ان کی جو فیس ہے وہ بھی KFC بھرے گی. باقی جہاں پہ موٹر بائکس دینی ہے, جو اسکوٹرز دینی ہے, وہ ہم دیں گے. اسکوٹرز ہم دیں گے ان کو فری آف کاسٹ ہیلمٹ وہ بھی ہم دیں گے تاکہ وہ سیفٹی کے ساتھ چلا سکیں. اور یہ ایک نئے سفر کی شروعات ہوگی.